अस्सलाम वालेकुम, जुमन परदेसी विद द हॉट सोसाइटी टॉपिक। तो आज मेरे साथ बंधे रहिएगा एंड तक क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। लेट्स जस्ट सी इफ आई कैन गेट इट राइट। ट्रांसजेंडर एक्ट आजकल चल रहा है और उसके ऊपर लोग एहतजाज कर रहे हैं एंड वेरी राइटली सो करना भी चाहिए। हम सबको जो भी नहीं बोलेगा आई थिंक वो अपना हक अदा नहीं कर रहा है इस्लाम का। ओके, अब ये दो तीन अलग अलग चीजें हैं जो मैं आपके सामने रखना चाहती हूँ। आई लीव द डिसीजन टू यू। आई स्टार्ट विद द हिस्ट्री। द हिस्ट्री इज दिस वर्ड इज ट्रांससेक्सुअल इसमस। इट्स अ जर्मन वर्ड। पता नहीं हर चीज आके जर्मन पे क्यों खत्म होती। 1923 में ये लफ्ज निकला था, मतलब कह लें कि ऑथेंटिक हुआ था। 1976 में इसकी एब्रीवेशन बनी थी TG, ट्रांसजेंडर। 1984 में कॉन्सेप्ट ऑफ ट्रांसजेंडर कम्युनिटी बनी थी। 1985 में रिचर्ड एल्किंस ने यूनिवर्सिटी ऑफ उल्स्टर से स्टैब्लिश किया था ट्रांसजेंडर आर्चीव। और 1992 में इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस हुई थी ट्रांसजेंडर लिबरेशन के नाम से। 1990 से लेके 2000 में जाके इन्होंने इसको लीगलाइज यूरोप में और अमेरिका में कर दिया था और इसको FTM यानी फीमेल टू मेल, MTF यानी मेल टू फीमेल कहना शुरू कर दिया। दिस इज द बेसिक हिस्ट्री कहाँ से चलता आ रहा है। ट्रांसजेंडर जो है इट्स पर्सन हुज आइडेंटिटी डज नॉट मैच विद देयर असाइंड सेक्स। ठीक है, अगर वो मर्द है और वो अपने आप को औरत फील कर रहा है तो वो यानी कि वो ट्रांसजेंडर उसको कहते हैं। इसके बरअक्स सिसजेंडर कहते हैं। सिसजेंडर वो लोग होते हैं जो अगर औरत पैदा हुई है तो अपने आप को औरत ही फील करती है। तो ये है। इसके अलावा इन्होंने एक कम्युनिटी बनाई हुई है जिसका नाम है LGBT और उसका झंडा जो है वो रेनबो की तरह है। इस्लामाबाद में पिछले दिनों एक वीडियो आई थी, उसमें एक बंदे ने अपने घर में ऊपर लटकाया, पता नहीं शायद मासूम है या मीटर है, आई डोंट नो। लेकिन LGBT का मतलब है लेस्बियन, गे, बाइसेक्सुअल एंड ट्रांसजेंडर। अब यहाँ पे आके बात आती है। इन्होंने जो अल्लाह इनका भला करे, शाहिद खाकान अब्बासी ने 22 मई 2018 में ये लेके आए थे और 11 नवंबर 2021 में ये पाकिस्तान में एक्ट आया है और तब से लोग इसके खिलाफ लड़ रहे हैं। ये एक्ट बेसिकली क्या है? ये एक्ट बेसिकली है कि आप अगर अपने आप को मर्द या औरत समझते हैं तो अगर आप अपने आप को मर्द समझते हैं और आप औरत के जिस्म में हैं तो आप जाके कह दें नादरा से कि मैं तो मर्द हूं, तो आपको मर्द का आइडेंटिटी दे देगा। अब 6 महीने बाद जाके आपको ख्याल आया नहीं मैं तो औरत हूं, तो आपको जाके आपके औरत का ले लेगा। तो ये इस कितनी क्राइम का एक इन्होंने रास्ता नहीं, इन्होंने तो दरवाजे ही खोल दिया बिल्कुल क्राइम के ना, कि जाओ कभी मर्द बन जाओ कभी औरत बन जाओ, पकड़े ही नहीं जाओगे। एंजेलिना जोली और ब्रैड पिट की बेटी है, उसने अपने आप को कुछ 4-5 साल पहले कहना शुरू कर दिया कि जी मैं मर्द हूं। और ये लोग जैसे होते हैं, इन्होंने बड़ा हाय हाय हमारा बच्चा हमारा बच्चा, तो इन्होंने उसको हार्मोन्स दिलवाने शुरू कर दिए। और अभी 6 महीने पहले उसकी बच्ची की फिर से दोबारा से तस्वीरें आना शुरू हुई हैं। इसका तो 16 साल की है। शी रियलाइज कि नो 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 मैं तो औरत हूँ। और उसने औरतों के लिबास पहन के, मेकअप करके, ज्वेलरी पहन के अब उसने मॉडलिंग में तस्वीरें खिंचवानी शुरू कर दी है। सो बच्चों को, बेचारों को क्या पता कि वो मर्द है कि औरत है। उनको संभालना, पढ़ाना, सही तरबियत देना माँ बाप का फर्ज है। और यही जगह पे हमारी जो है ये गलती हो रही है कि माँ बाप बच्चों को तो सिखाते ही नहीं। आजकल का जमाना ये आ गया कि आप बच्चों को कुछ नहीं कहना, बच्चों को कुछ नहीं कहना। क्यों नहीं कहना भाई? आपकी औलाद है, अगर आपका फर्ज है, क़यामत के दिन आपसे अल्लाह सवाल करेगा कि आपने अपने बच्चे की क्या तरबियत की है, आप किस तरह से उसको गलत तरबियत कर सकते हैं। ये अभी कल परसों फिर से केस हुआ है कि एक आदमी ने अपनी बीवी को जो कनाडा से आई थी उसको डंबल से मार दिया। तो पहले 2 शादियां उसकी नाकाम हो चुकी। अब मुझे नहीं पता कौन लोग हैं, वो सहाफ़ी हैं, कोई बहुत ही रिप्यूटेड सहाफ़ी हैं। थिंग इज, आप जो भी हैं, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान भी हैं, आप जो भी हैं, डजंट मैटर। You know, the thing that matter is कि आपने अपने बच्चे की तरबियत कैसे की। और अगर उसकी पहले 2 शादियां इस वजह से नाकाम हुई हैं कि he was aggressive, तो या तो आपको उसकी तीसरी शादी ही नहीं करनी चाहिए थी, या सबसे पहले मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको उस बच्चे की जो है वो दिमागी हालत चेक करा के उसकी ट्रीटमेंट करानी चाहिए थी। यही वो जाहिर जाकिर के साथ हुआ था कि जी माँ बाप ने लोगों को पता चले, लोग क्या कहेंगे, लोग क्या कहेंगे, बस इस बात पे मारी जाओ दूसरों की बेटियां, लोग क्या कहेंगे। तो जब मार देते हैं तो फिर लोग कुछ नहीं कहते। तो सॉरी, बात दूसरी तरफ निकल गई, मैं बात कर रही थी। ओके, लेट मी क्विकली एक्सप्लेन। जिसको हम हिजड़ा कहते हैं आम मासूम जुबान में, वो होते हैं एसेक्सुअल लोग। ठीक है, एसेक्सुअल लोग वो होते हैं जिनको अल्लाह ताला इस हालत में पैदा करता है कि ना वो मर्द होते हैं ना वो औरत होते हैं, वो दोनों
عورتوں کے بھی اقسام اور مردوں کے بھی اقسام. میں تصویر نہیں لگا سکتی یہاں بچوں کی وجہ سے, لیکن وہ دونوں مرد اور عورت جینیٹلز لے کے پیدا ہوتے ہیں, اینڈ دے کین ناٹ پرفارم اینی سیکشل ایکٹ. ان کو اے سیکشل لوگ کہتے ہیں. وہ اللہ کی طرف سے بخشے ہوئے لوگ ہیں. ان کو کہا جاتا ہے کہ ان کی دعا لینی چاہیے اور ان کا دل نہیں دکھانا چاہیے, کیونکہ یہ بیچارے پاک لوگ ہیں, پاک روح ہیں. ان کو اے سیکشل لوگ کہتے ہیں. ان لوگوں کے حقوق دلانے, جن کو ہم ہجڑا بنا کے ہم ان کی تذلیل کرتے ہیں, ہم ان کو برا بھلا کہتے ہیں, ان لوگوں کی ہیلپ کرنے کے چکر میں یہ ساری این جی اوز بنی ہیں. اور کر کیا رہی ہیں, ان بیچاروں کو تو کوئی کسی نے کچھ نہیں کیا, لیکن کر کیا رہی ہیں, لیسبینز اور گے کو انہوں نے اب شادیاں عام کر دی ہیں کہ جی لڑکی لڑکی سے کر سکتی ہے, لڑکا لڑکے سے. اللہ معاف کرے, یہ تو قوم لوط کا ہمیں کریں گے. یہ ہم پاکستان میں نعوذ باللہ سیلاب تو آیا کھڑا ہے, 1/3 پاکستان ڈوبا پڑا ہے. اب یہ کیا ہم پہ کولے پڑوائیں گے, کیا پاکستان کیا کرنا چاہ رہے ہیں آپ؟ پاکستان ایک اسلامی جمہوریہ ملک پیدا ہوا تھا, اور اس میں اس قسم کی چیزوں کا دیکھیے, آپ وانا بی مسلمز نہیں ہو سکتے, ٹھیک ہے؟ یا تو آپ مسلمان ہیں یا آپ نہیں ہیں, یا تو آپ اسلام کے لیے اس اصولوں پہ چلتے ہیں یا آپ نہیں چلتے ہیں. مے بی نہیں ہو سکتا اسلام میں, ٹھیک ہے؟ اور اسلام میں بہت ڈیٹیل کے ساتھ قوم لوط کے اوپر پوری ڈیٹیل ہے کہ اللہ نے ان کے ساتھ ان کو وارن کیا تھا, انہوں نے بات نہیں سنی تو اللہ نے ان کو تباہ کر دیا. پومپے جو ہے اس کے بارے میں بھی آپ دیکھ لیں, اس میں بھی یہی تھا, زنا بالکل عام تھا, ہومو سیکشولیٹی بالکل عام تھی, اس کو بھی اللہ نے تباہ کر دیا. اور قوم پہ تباہی آتی ہی اس لیے. اور یہ جو سب ہو رہا ہے اس کو خدا کے لیے جس کو سمجھ نہیں آ رہی وہ اپنی آنکھیں کھول کے سمجھے. ماڈرن ہو کے اتنے بھی ماڈرن نہ ہو جائیں کہ آپ کو سمجھ نہ آئے کہ آپ خود کیا ہیں, آپ انسان ہیں یا نہیں ہیں. کل کو یہ بھی آپ کو بولیں گے کہ انسان ہی نہیں ہے. تو یہ آپ کس طرح سے اپنے آپ کو کر سکتے ہیں کہ اپنے آپ کو آپ مسلمان بھی کہیں اور آپ LGBT کے جھنڈے بھی لگائیں؟ یہ کس طرح سے ہو سکتا ہے؟ یا تو پھر آپ کہہ دیں کہ آپ مسلمان نہیں ہیں. آپ تو منافقوں سے بھی برے ہو گئے نا. تو منافق بھی یہ تھے جو رسول پاک کے سامنے کہتے تھے کہ ہاں مسلمان ہیں, اور پیچھے جا کے کہتے تھے نہیں, آپ تو سیدھا ہی کہہ رہے ہیں کہ ہم مسلمان نہیں ہیں. تو یہ جو لیزبین ہیں یا یہ گے ہیں یا جو بائی سیکشول ہیں یا جو ٹرانسجینڈر ہیں, یہ سب ایک شیطانی فرقہ ہے, یہ سب ایک شیطانی لوگ ہیں. یہ کوئی بات نہیں ہے کہ اس کی دس از سائیکولوجیکل, ٹھیک ہے, اٹ کین بی کریکٹڈ. اور جب تک فزیکلی آپ ہارمونس چیک کرائیں, آپ اپنا ٹریٹمنٹ کرائیں, کبھی ہو سکتا ہے obviously it is possible کہ you are a female لیکن آپ میں میل ہارمونس زیادہ ہیں. It's a physical state. بات میری سمجھ رہے, it's a physical state. اس کو بجائے اس کے جا کے لڑکی کے ساتھ شادی کر لو. استغفر اللہ. حضرت جابر کی ایک حدیث ہے, رسول پاک کو انہوں نے رسول پاک سے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے انہوں نے کہا کہ قیامت کے قریب ایسی میری قوم, مجھے ڈر لگتا ہے قیامت کے قریب میری قوم جو ہے اس میں قوم لوط کی نشانی آنا شروع ہو جائیں گی, نہ بتشن. تو قیامت اس کا مطلب اتنی نزدیک آ گئی ہے. اپنے آپ کو بچائیں, اپنے بچوں کو بچائیں اس شر سے. اور ایسی کوئی چیز نہیں ہے, اٹ کین بی ٹریٹڈ. اٹس ڈیزیز تو نہیں اس کو میں کہہ سکتی, دیٹ از ویری ڈفرنٹ ورڈ, بٹ اٹ کین بی ٹریٹڈ. اسٹیٹ آف مائنڈ, اٹ کین بی ٹریٹڈ, ٹھیک ہے. صرف جو ہے وہ لوگ ہیں اے سیکشول لوگ ہیں جن کو معصومیت میں لوگ خسرا یا ہجرا یا واٹ ایور جو بھی کہتے ہیں ان کو نہیں کہنا چاہیے. دے آر اے سیکشول لوگ, ٹھیک ہے. ان کو اللہ نے ایسے بنایا ہے, اور آپ اللہ نعوذ باللہ اللہ کی کریشن سے آپ اللہ کی کریشن کا آپ مذاق نہیں اڑا سکتے. دس از اے ویری سیریس میٹر, اٹ ہیز ٹو بی لرنڈ. سو پلیز ٹرائی اینڈ ڈفرینشیٹ بٹوین دا ٹو تھنگس, بینگ گے اینڈ بینگ اے سیکشول. اگر آپ لوگ اس طرح سے اپنا آپریشن کرانے کی اجازت دے دیں اور آپریشن کرا کے اپنے آپ کو عورتیں بنا دیں یا مرد کو مرد کے ساتھ کرنے کی اجازت دے دیں, تو ہمارے مولوی حضرات تو یہ سب سے پہلے کر ہی رہے ہیں. کسی بھی مسجد میں جا کے دیکھ لیں, کسی بچے بیچارے کی عصمت جو ہے وہ بچی نہیں ہوئی. تو مولوی نے تو یہ ظاہر دینا ہی تھا فتویٰ, ان کے تو حق میں جاتا ہے, بٹ اسلام کے حق میں نہیں جاتا. تو اس پہ میں ایک ویڈیو اور بناؤں گی بیکاز اٹس اے ویری ویری ڈیٹیل ٹاپک. ٹل دین جرمن پردیسی, میں جیتی سروق.